अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप सब माशाल्लाह खैर आफियत से होंगी। अल्लाह सुब्हानहू व तआला आप सबको खुश रखे, खैर आबाद रखे। तो आज हम सूरह निसा पारा नंबर 5 की आयत नंबर 65 की तफसीर और लफ्ज़ी तर्जुमा करेंगे इंशाअल्लाह ताला। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फला व रब्बिका ला युमिनूना हत्ता युहक्किमूका फीमा शजरा बैनहुम सुम्मा ला यजिदू फी अंफुसिहिम हरजम मिम्मा क़ज़ैत व युसल्लिमू तस्लीमा। फरमाया पास नहीं, तेरे रब की कसम है वो मोमिन नहीं होंगे हत्ता के तुझे इसमें फैसला करने वाला मान न ले जो उनके दरमियान झगड़ा पड़ जाए, फिर अपने दिलों में उससे कोई तंगी महसूस न करें जो तू फैसला करे, यानी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो फैसला करें उसमें तंगी महसूस न करें और तस्लीम कर लें, पूरी तरह तस्लीम करना। इस आयत मुबारका में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अपनी ज़ात की कसम खाकर कहा है कि कोई आदमी उस वक्त तक मुसलमान नहीं हो सकता जब तक अपने तमाम अमूर में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फैसल नहीं मान लेता। एक तो होता है ना जरूर बिल जरूर के जिसमें कोई शक नहीं, तो यहाँ शक से भी ऊपर जरूर बिल जरूर से भी ऊपर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अपनी कसम दे दी। अल्लाह अकबर। इंसान मोमिन हो ही नहीं सकता जब तक के तमाम अमूर में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फैसल नहीं तस्लीम कर लेते, फैसल नहीं मान लेते। इसलिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फैसला वो रब्बानी फैसला है जिसके बरहक होने का दिल में इत्काद रखना जरूरी है और अमल के जरिए से भी उस पर ईमान रखने का सबूत फराहम करना भी बेहद जरूरी है। इसलिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इसके बाद फरमाया ये जरूरी है कि लोगों का ज़ाहिर बातन उसे तस्लीम कर ले और उसकी हकानियत के बारे में दिल के किसी गोशे में शुबा तक बाकी न रहे। गोया इस आयत मुबारका में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कसम खाकर मोमिन होने की 3 शर्तें बयान की हैं। पहली ये कि किसी भी झगड़े का फैसला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा किसी और के पास ना ले जाया जाए। दूसरी ये कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फैसले पर दिल में किसी किस्म की तंगी महसूस न की जाए। और तीसरी ये कि साफ ऐलान करके उस फैसले को तस्लीम करते हुए उस पर अमल किया जाए। ये आयत मुनकरीन हदीस के अलावा उन लोगों के लिए भी लम्हा फिक्रिया है जिनके इमाम या पीर के खिलाफ कोई आयत या हदीस आ जाए तो वो सिर्फ दिल ही में तंगी महसूस नहीं करते बल्कि मानने से भी साफ इनकार कर देते हैं कि क्या हमारे इमाम को इस आयत व हदीस का इल्म न था, या फिर उसकी तावील करने, उसे ज़ईफ बनाने या उसे मनसूख करार देने के लिए अपनी सारी कुव्वत सर्फ कर देते हैं। हकीकत ये है कि आयत के सही अल्फाज के मुताबिक नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फैसला के खिलाफ दिल में जरा भर भी तंगी महसूस करना या नापसंदीदगी की फीलिंग रखना ईमान के सरासर मुनाफी है। मोमिनीन की शान ये है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान पर अमल किया जाए और बगैर तंगी महसूस किए खुशी के साथ अमल किया जाए। अमल करते हुए अपने आप को खुशकिस्मत समझा जाए कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने तौफीक दी है कि हम अमल कर रहे हैं और हमारा शुमार किसमें है, मोमिनीन में जो ईमान वाले हैं। सैयदना अब्दुल्ला बिन जुबैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा बयान करते हैं कि एक इंसारी शख्स का रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौजूदगी में मुकाम हिरा की एक नाली के पानी के बारे में सैयदना जुबैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से झगड़ा हो गया, जिससे वो खजूर के दरख्तों को पानी देते थे। इंसारी ने कहा पानी को छोड़ दो, बहता रहने दो, रोको नहीं। जुबैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा कि नहीं, यानी इनकार कर दिया।
پھر دونوں نے مقدمات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے پیش کیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا، اے زبیر، تم اپنی کھیتی کو پانی دے لیا کرو، پھر پانی اپنے پڑوسی کی طرف بہا دیا کرو۔ یہ سن کر وہ انصاری ناراض ہو گیا اور کہا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ نے یہ فیصلہ اس لیے فرمایا ہے کہ زبیر آپ کی پھپھی کے بیٹے ہیں، پھپھی زاد بھائی ہیں۔ یہ سن کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چہرے کا رنگ متغیر ہو گیا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، زبیر، اپنی کھیتی کو پانی دو، پھر پانی روک لو یہاں تک کہ پانی منڈیروں تک آ جائے، تو پھر اپنے پڑوسی کے لیے پانی چھوڑنا، بعد میں چھوڑنا۔ اس طرح انصاری کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ناراض کرنے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے صریح حکم کے مطابق سیدنا زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اختیار دیا کہ وہ اپنا حق پورا وصول کر لیں۔ حالانکہ اس سے پہلے آپ نے جو صورت پیش فرمائی تھی اس میں دونوں کے لیے سہولت تھی۔ تو سیدنا زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میرا خیال ہے کہ یہ آیت کریمہ جو کہ یہ ہے فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُوكَ فِي مَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ، اسی موقع پر نازل ہوئی تھی۔ یہ مسلم میں موجود ہے اور بخاری میں بھی، یعنی حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا خیال ہے کہ اس آیت کا شان نزول یہی ہے جو کہ حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے درمیان اور انصاری کے درمیان جھگڑا ہوا تھا کہ خوب اچھی طرح تسلیم کرنے والے کو ہی مومن کہا جا سکتا ہے۔ جو کوئی دین کے بارے میں کچھ تھوڑی سی بھی تنگی محسوس کرے تو وہ پکا پورا مومن نہیں ہو سکتا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کو پورے پکے مومن بنا دے، تسلیمہ خوب تسلیم کرنے والے بنا دے، آمین یا رب العالمین۔ تو آتے ہیں لفظی ترجمہ کی طرف۔ فلا، پس نہیں، وربک، قسم ہے تیرے رب کی، لا نہیں، یؤمنون، وہ سب مومن ہو سکتے، حتیٰ کہ یہاں تک کہ یحکموک، وہ سب حکم نہ مان لیں آپ کو، فی ما، ان باتوں میں جو شجرہ اختلاف ہوا، بینہم، ان کے درمیان، ثم، پھر، لا یجدو، وہ سب نہ پائیں، فی انفسہم، اپنے دلوں میں، حرجن، کوئی حرج، کوئی تنگی، مما، اس وجہ سے جو قضیتا، فیصلہ کریں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اور یسلمو، وہ سب تسلیم نہ کر لیں، نہ یہاں پر براکٹ میں، تسلیمہ، بہت خوب اچھی طرح سے تسلیم کر لینا۔ تو یہ جو میم کے اوپر تنوین ہے یہ بہت زیادہ کے لیے، بہت خاص کے لیے ہے کہ بہت خاص طور پر بہت ہی اچھی طرح سے تسلیم کر لینا کہ جس میں ذرہ برابر بھی کوئی تنگی نہ محسوس کرے۔ تو وہ انسان ہے خالص مومن، جو کہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین تھے۔ جب وہ اسلام میں داخل ہوئے تب پورے کے پورے داخل ہو گئے، دین کی رسی کو مضبوطی سے پکڑ لیا۔ تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم دین کی رسی کو مضبوطی سے پکڑ لیں، ہر فیصلے پر، ہر حکم پر سمینا و اطعنا کہیں، خوشی سے تسلیم کریں، زیادہ سے زیادہ سنتوں کی طرف بھاگیں۔ بہت سی سنتیں ایسی ہیں جن سے مسلمان غافل ہیں، ان کی طرف بھاگیں، ان کو زندہ کریں، ان پر عمل کریں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔